आपने एडमिशन नहीं ली है? सर ली है लेकिन सर आपने नहीं ली? सर तस्वीर ओह वेरी सैड, तस्वीर नहीं किया तो दे देना इनको आगे। वेरी गुड। और ये कौन सा प्रोग्राम है? ये पावरपॉइंट में बने इसलिए तो कुछ कंपटीशन 2002 के तमाम तस्वीर को। ये जो आप तस्वीर लोड करते हैं इसमें, ये किस चीज़ के ज़रिए से लोड करते हैं? पावरपॉइंट के ज़रिए से। स्कैनर वगैरह की ज़रूरत होती है इसके लिए? अगर सर तस्वीर सर आम कागज़ पर हो तो स्कैनर यूज़ होगा, और अगर डिजिटल कैमरा से ली गई तो डायरेक्ट। तो फिर हम डायरेक्ट लोड कर सकते हैं। 2003 के इसमें भी ये भी हम आए थे। हाँ इसमें तो हमारी तस्वीर भी पे होंगे। हाँ जी होंगे। ये हमारे स्कूल वाले हैं यहाँ। अब ये पारिक हो गए हमसे ना, ये रजा खान साहब ने رواياتي جدي سموغتا ولي لكن بستاپ تبا باندې کوم لګیږي زمام تبا د سین د سپینو خاورو نه ویلو کې شوګو نه ویلو کې مخدا د سیندا سپینو شوګو نه مې جوړ کړو محل د سیندا سپینو شوګو نه مې جوړ کړو محل دې ټول حل کې جهان ورته حیران حیران کتل دې ټول حل کې جهان ورته حیران حیران کتل کالین مې کړي خور د سرو پاڼو د ګلاب وچته دیوالونه د سازونو शराब में वाला वर्कड़ ब्याह दो बुलबुल शराब में वाला वर्कड़ ब्याह दो बुलबुल दसिंदा स्किन शगोना बेदोल कयो महल ये टोला हल के जहान वरदा हैरान हैरान कतल देखो दादा वो जो ये वो ना खुद भी तो कोई तालाब के जो करो तालाब तगशंती بیا ورته ویکند نور او بس طالب نسبت باندې لور کړی دا چې دی وای ها ها बिजली जो गई बिल्कुल ياخذ دي تاجدلنا بيجي بلاقي كده ده دي تاخذ بيها رصد ديولك شو بيجي اول سنه جديده مختي بيجي لي كم كم تسيجنوا جاغبي وما قالنا أنا أخذ أور هذا إلكتريسيتي بيجي تاسو ته چې دا غور کوي کنه چې دی هیڅ ته کېږي نه دا غو کنه سکین
तमाम मौजूद मेहमानों से गुजारिश है जो अपने तासुरात लिखवा कर कंट्रोल रूम में जमा कराएं। मौजूद मेहमानों से गुजारिश है कि अपने तासुरात कलम बंद करके यहाँ कंट्रोल रूम में जमा कराएं। शुक्रिया। لما دي جوه شويه ده بيشتغل ده فوق ده شويه ده كابل سكر لما مسكر دي سوليوشن دوش ده شيء ده كابل بليت وده زيك سكر وده فوق ده شويه وده كابل بليت ده كده ده تاني ده ده بده تقول ده صوره تشات ده جو بيلدينग का पानी के बिल्डिंग रफीक साहब तब तफात राशे तब टेलीफोन दे कंट्रोल रूम से जानो है وده شيء ده اسمه ده دام كابل سكر دام كابل سكر وديك يقول لي مو بني ده سنه لما كده ودينا مو هو كده ده ديك يسووا ده ما تشدا ده ده يوتيوب ده يوتيوب ده يوتيوب ده ما حاجه شو كل ده ده لازم تسمع كارد ورك كمان ده شو تورك ده كده بقى يا سيوا غروب It is dangerous. Dangerous to it. خطرناك ده. باقي بدريم مختلف ليكويد نكر. dangerous أقول لك شيء. مختلف ليكويد كيكار مقدار مختلف. دم شر سرکرا. कम लिक्विड के आयन ज्यादा आयन बकारण सेवा पास कम की कमी आयन बकाम पास دي بدي ده غمر ده غمر ده بريمري بيقول بدي دي هو دي دي فايت أكو جهني السلام عليكم دا جدي مشمول بخبر تیار کړل مختلف قسم دا جیم دی اپل جیم دا میکس فروټ دا څه چیک کړل نه دا بونه دي دا یې نه دا بونه دي په هاپره बस वो पिज्जा बची बस 4 टाइम दे بدو بچی نه ده مازیګر ما يا خبرو دي تفكير نه ورلې لا لغان کې لا سر دا ورلې ساوي لا کای مون کې مې ورلې نه بارا دې کوم आई यही बाजार पे शाम आज उसके थोड़ा सा ये कुछ यार हमें चेक कराएं ना देखने में आ गए दिस जब तो चेक कराएं ये ऑरेंज ये दूसरा ये क्या है ऑरेंज ऑरेंज बाकी ये टमाटो केचप ऐसा
क्लास में कितनी पोजीशन आती है? कौन सी पोजीशन आती है क्लास में? पोजीशन ऑर्डर नहीं है जी, नहीं आती? नहीं पोजीशन ऑर्डर होता है। ये तुम्हारे मुख्तलिफ बनाए हुए हैं, ये हमारी चीफ गेस्ट जा रहे हैं। क्या कर रहे हैं? आगे और पे भी काम करते थे आपने क्या बताया? इसने खुद किया हुआ है। ये मैंने खुद ग्रुप चेक कराए सर, दर्द होगी, ब्लड प्रेशर चेक करवाना है। ना ब्लड प्रेशर भी ठीक है। क्या नाम है आपका? उर्दू आती है? आपको क्या नाम है? उर्दू क्यों आती है? कौन बोलता है? ये सब नर्सिंग की छुट्टी भी चीज़ है, प्रैक्टिकल इनकी क्लासेस में लगे हुए वहीं से एक नहीं रहते वो भाई है इसका एक और बनना क्या? आपने क्या बनना है? अभी नहीं बन गया। ये इसके बारे में पता है किसने बनाया था? उसको कभी काम करते देखा है? जो बना रहा होता ये बहुत मुश्किल काम है। आपने क्या